डाला मुझे। तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम जी। प्रोग्राम में आज बात करेंगे कुछ मुल्की सियासी सूरत हाल के हवाले से, खासतौर पे जब से कराची में पीडीएम का जलसा हुआ है, पीडीएम का एक तीसरा राउंड फेज 3 जो है वो स्टार्ट हुआ है, रिवाइवल हुआ है, रिन्यूअल हुआ है अपोजिशन के इत्तेहाद का। उसके बाद मुल्की सियासी मंजरनामा, क्योंकि 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें उसमें शामिल हो गई। लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया गया, इनकलाब लाने का ऐलान कर दिया गया, कौमी हुकूमत की तजवीज़ सामने आ गई, मज़ाहिमत करनी है, मुफाहिमत करनी है, मौलाना फजल रहमान का आइंदा का सियासी मंजरनामे पे किरदार, शहबाज शरीफ की कुछ तजावीज़, फिर उसके बाद गवर्नमेंट की तरफ से शहबाज शरीफ साहब की अपोजिशन लीडर की मुमकिना गिरफ्तारी के हवाले से खबरें, बल्कि पेश गोइयां। तो बड़ी इस वक्त मुल्क की सियासी सूरत हाल जो है वो गर्मा गर्म है और इसका पाकिस्तान के अंदरूनी हालात पे असर क्या पड़ सकता है। लेकिन उससे बड़ा सवाल ये है कि क्या पीडीएम के लिए, अपोजिशन के इत्तेहाद के लिए, जल्द से जुलूस करने के लिए, सड़कों की सियासत करने के लिए ये मुनासिब वक्त है, ऐसे वक्त में कि जब पाकिस्तान के हवाले से अफगानिस्तान को लेके काफी खतरात मंडला रहे हैं, सरहदी सूरत हाल कुछ ज्यादा अच्छी नहीं है, अफगानिस्तान के इशू को डिस्कस करना चाहिए अपोजिशन को, या सड़कों पे आके सियासतबाजी करनी चाहिए। और जिस तरह से कोरोना का डेल्टा वायरस जो है, डेल्टा वेरिएंट इस वक्त प्रिवेल कर रहा है खासतौर पे कराची में, और पीपल्स पार्टी ने तो कहा कि जी हमने पीडीएम को रोका था, गुजारिश की थी कि आप ना करें क्योंकि कराची बड़ा मुतासिर है, कराची समेत पूरा सिंध। तो क्या ये वक्त, क्या ये टाइमिंग पीडीएम के इस जलसे के लिए मुनासिब है, इस पर बात करेंगे। पीडीएम क्या वाकई लॉन्ग मार्च करेगी? पहले भी बड़े ऐलानात कर चुके हैं, तारीख क्यों नहीं आ रही लॉन्ग मार्च की? और लॉन्ग मार्च करना है, गवर्नमेंट गिरानी है, या 2023 के इलेक्शन में हिस्सा लेना है? क्योंकि शहबाज साहब कहते हैं कि हमने ना मज़ाहिमत करनी है ना मुफाहिमत करनी है, हमें 2023 का शफाफ इलेक्शन चाहिए। तो क्या पीडीएम कंफ्यूज्ड है? नून लीग के अंदर की कंफ्यूजन क्या पीडीएम को भी ओवरवेल्म कर रही है, ओवरटेक कर रही है? पीडीएम चाहती क्या है? गवर्नमेंट गिराना चाहती है, लॉन्ग मार्च करना चाहती है, इनकलाब लाना चाहती है, या 2023 का शफाफ इलेक्शन चाहती है? और इसके अलावा मुल्क की अंदरूनी सियासी सूरत हाल डिस्कस करने के अलावा बात करेंगे अफगानिस्तान की सूरत हाल की। पार्लियामान का मुश्तरका इजलास भी जो है वो तय है 13 सितंबर को। सो अपोजिशन के पास तजावीज़ क्या हैं, और क्या अपोजिशन वज़ीर आज़म के साथ मिलकर बैठेगी मुल्क की सिक्योरिटी के इश्यूज़ को लेके? तो ये बड़े अहम, बहुत बड़े संगीन और पेचीदा और अहम सवालात हैं जिनका जवाब लेने की कोशिश करेंगे। और मेरे पास इसी हवाले से बहुत बड़ी और बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत आज मौजूद हैं। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म हैं और मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर हैं, MNA हैं, जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत शुक्रिया सर, आप बड़े अरसे बाद तशरीफ़ लाए हैं। सो अच्छा लग रहा है कि आपसे हम इंटरव्यू कर रहे हैं और सवालात भी बड़े अहम हैं। सर सबसे पहले तो ये बताइए कि शहबाज शरीफ साहब ने कौमी हुकूमत की तजवीज़ एक दी है, वो शहबाज साहब की अपनी तजवीज़ है या नून लीग की तजवीज़ है? देखिए, शहबाज साहब ने एक राय का इजहार किया है जी। उन्होंने कहा कि मुल्क के मसाइल इतने बढ़ चुके हैं कि अगर हम इक़्तिदार में आए तो मेरी कोशिश ये होगी, पार्टी के सदर हैं जी, कि मेरी कोशिश ये होगी कि मुल्क में एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाई जाए। आप ये देख लें, और हमें इन चीज़ों से सबक हासिल करना चाहिए कि हमारे पड़ोस में एक मुल्क है अफगानिस्तान जी, वहाँ पर 20 साल जंग रही। उस जंग के बाद वहाँ पर जो एक ग्रुप तालिबान जो हैं वो काबिज हो गए, लेकिन उन्होंने हुकूमत नहीं बनाई। उन्होंने कहा कि हमारे मुल्क के मसाइल इतने बढ़ चुके हैं कि हम आपस में झगड़े नहीं करना चाहते, हम एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाएंगे। और अभी तक 3 हफ्ते हो गए, उसकी कोशिश हो रही है। तो इसी बुनियाद पर भी शहबाज साहब इसके लिए वो इंतजार कर रहे थे कि आज 31 अगस्त की डेडलाइन मुकम्मल हो जाए, तो उसके बाद फिर वो गवर्नमेंट की फॉर्मेशन की तरफ जाएंगे। जी, इंक्लूसिव वो पहले दिन भी बना सकते थे। मुल्क पर काबिज हैं, दारुल हुकूमत उनके पास है, हुकूमती मशीनरी उनके पास है, फौज उनके पास है, लेकिन नहीं बनाई। तो यहाँ से हमारे लिए भी कुछ सबक है, जो कि एक आईनी जमहूरियत हमारी है, कि हमें भी ये देखना है कि क्या हमारा मुल्क तरक्की कर रहा है या हम हमारे मुल्क मसाइल के शिकार क्या हैं। आप पाकिस्तान को अफगानिस्तान की सूरत हाल से तशबीह दे रहे हैं? जी बिल्कुल दे रहा हूं। पैरेलल कर रहे हैं? जी मैं पैरेलल नहीं कर रहा हूँ।
तशबीह मैं दे रहे सियासी हैं। निज़ाम की बात कर रहा हूँ, वो आईनी जमहूरियत नहीं है। वो फिर भी इंक्लूसिव गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं कि मसाइल इतने बढ़ चुके हैं। हाँ। यहाँ पर आईनी जमहूरियत है, यहाँ पर मसाइल बेपनाह बढ़ चुके और एक हैं, मुंतखब और इसी हुकूमत है, हवाले से एक इलेक्टेड हुकूमत है सर, जी इस वक्त सिलेक्टेड हो इलेक्टेड हो वो तो बाद की बात है, वो ट्रूथ कमीशन में पता चलेगा। अब बात ये है कि शहबाज साहब ने ये बात की है कि हमारे मसाइल इतने बढ़ गए हैं कि आज बेरोजगारी इतनी बढ़ गई है, महंगाई इतनी बढ़ गई है, गुर्बत इतनी बढ़ गई है, मुल्क में मईशत इतनी गिर गई है, मुल्क के मसाइल इतने बढ़ गए हैं, कर्जे इतने बढ़ गए हैं कि ये शायद एक जमात ये इन चीजों का मुकाबला नहीं कर सकती। तो हमें नेशनल गवर्नमेंट की जरूरत। नेशनल गवर्नमेंट क्या होती है? आप एक एजेंडे पर एग्री करते हैं कि जनाब ये हम समझते हैं कि ये वो चीजें हैं, ये वो सॉल्यूशंस हैं जो सियासत से बालातर हैं। सारी जमातें एग्री करती हैं और फिर उनको इम्प्लीमेंट किया जाता है मुल्क के मुफाद में। सर ये नेशनल गवर्नमेंट आज चाहिए या 2023 के इलेक्शन के बाद चाहिए? जी इसके लिए इलेक्शन होना जरूरी है। 2023 का आज हो। लेकिन शहबाज साहब तो कहते हैं कि हमें 2023 का इलेक्शन शफाफ 2023 तो एक टर्म यूज होती है ना, जो हतमी दिन है, लेकिन जो हमारे मसाइल तो इतने ज्यादा हैं कि जितनी जल्दी आप इलेक्शन हो जाए मुल्क के अंदर तो मुल्क की बेहतरी होगी। सर हाँ। आपने समझते, सॉरी एक सप्लीमेंट्री जी। सवाल, आपने समझते कि इस वक्त जो अफगानिस्तान की सूरत हाल है, भारत जिस तरह से तैयार बैठा है और हमले करवा रहा है पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के, तो जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसमें ये इंस्टेबिलिटी कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। इलेक्शन इंस्टेबिलिटी नहीं होती, इंस्टेबिलिटी सर, आज है। गवर्नमेंट गिराना तो इंस्टेबिलिटी instability की आज बात है है ना। जहां सियासत दुश्मनी में बदल चुकी है, अच्छा। जहां मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म धमकियां देता है, मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म इल्जामात लगाता है, जहां पर लोग आपस में चलने को तैयार नहीं है, लोगों के अंदर निफाक पड़ गया है। हमें इन चीजों को देखना होगा, ये इंस्टेबिलिटी है। तो इसके लिए पॉलिटिकल प्रोसेस को रिवाइव करने के लिए आपको पाकिस्तान का पहला शिफाफ इलेक्शन करवाना होगा, वरना आपके हालात खराब से खराबतर सिर्फ होते आप जाएंगे। शफाफ इलेक्शन किस तरह करवाएंगे? आप इलेक्शन इस्लाहात पे इमरान खान की पार्टी के साथ, इमरान खान के साथ बैठने को तैयार तक नहीं है, तो इलेक्शन इस्लाहात फिर कैसे होंगे? फिर ऐसे बातों में, हवा में तो नहीं होगी ना इलेक्शन इस्लाहात? जी इलेक्शन इस्लाहात पाकिस्तान में आइन में है। पाकिस्तान का निज़ाम जब आइन के मुताबिक चलेगा, पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ रियासती इदारे इलेक्शन चोरी करते हैं। तो जब हम ये फैसला कर लें, यहाँ इलेक्शन इस्लाहात का मसला नहीं है, यहाँ इलेक्शन की चोरी का मसला है। इसलिए मैं कहता हूँ कि हमें इन बातों को जरा एहसास जब हो जाए, जब एहसास होगा फिर हमें हल नजर आएगा। इस मुल्क का हल, ये जो एक 10-8 10 या 6-8 कानून हैं जो आए हैं, जिनका ना सिर है ना पैर है, असेंबली में आए हैं इलेक्शन इस्लाहात के नाम पे, ये इनसे इलेक्शन का मसला हल नहीं होगा। इलेक्शन का मसला चोरी का है। तो फिर वो किसके साथ बैठेंगे? जी वो जी बैठने की जरूरत नहीं है, एक आइन है, ठीक है, उसको फॉलो करेंगे तो आपको हल मिल जाएगा। लेकिन आपकी नजर में कुछ हल्के नहीं फॉलो करते ना उन आईनी जी पाबंदियों को? जो भी नहीं करता फिर वो अपना वो आइन के से उसका हल इनहराफ क्या- कर रहा उसका है, हल फिर क्या? आर्टिकल 6 लगाना पड़ेगा। जो आइन तोड़ता है उस पर आर्टिकल 6 लगता है। ये आइन कहता है, मैं नहीं कहता हूँ। आइन कहता है कि जो मुझे तोड़ेगा मुझ पे उस पर आर्टिकल 6 लगेगा। सर ये बहुत बड़ी बात आप मैं बड़ी बात नहीं, आइन कह रहा है। कराची के जलसे में एक बार फिर नवाज शरीफ साहब ने इल्जामात लगाए। मैं नवाज शरीफ साहब ने किसी पे इल्जाम नहीं लगाया। मैं ये बात कर रहा हूँ, आपने हल पूछा है ना, मुल्क का हल आइन में है। अगर वो आइन ठीक नहीं है उसको सब बैठ के अमेंड कर लें। सर लेट्स सिंप्लीफाई। नवाज शरीफ साहब इल्जामात लगाते रहे हैं हाजिर सर्विस जर्नलों पे, इदारों के नवाज सरबराहान शरीफ पे। साहब ने जो बातें की हैं वो रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। जी वो उन्होंने बात सर, कर वही दी रिकॉर्ड है, का हिस्सा है ना? वो रिकॉर्ड का हिस्सा है। अगर उनको गलत उन्होंने बात कही इल्जामात है लगाए ना, उन्होंने जी उन्होंने इल्जामात नहीं लगाए। उन्होंने कहा जनाब इलेक्शन हुआ था, ये हजरात उसमें जिम्मेवार फलां शख्स थे। involved था। बात हो गई है, ठीक, वो एक साल अच्छा, पहले की बात हो गई है। अब आगे को देखें। उसी चीज को फिर दोहराया अभी नवाज शरीफ उन्होंने साहब ने बिल्कुल कराची की बिल्कुल जलसे में। माजरत से सर, वही चीज उन्होंने आप वो बात चला की कि देना, इलेक्शन चोरी करते हैं। आप वो चला दे। इलेक्शन चोरी हो रहे हैं मुल्क में, ये तो आंखें बंद करें कि इलेक्शन आप चोरी कह नहीं हो रहे रही। हैं कि जो इदारों के हाजिर सर्विस लोग हैं उनको उन पे आर्टिकल 6 का मुकदमा लगाया जाए। मैं ये कह रहा हूँ कि जो मुल्क का आइन तोड़ेगा उस पर आर्टिकल 6 लगना और जो चाहिए। इलेक्शन चोरी में मुलव्विस है। इलेक्शन चोरी मुल्क का आइन तोड़ने से के बात बराबर वही है है, ना, मुल्क बात के वही बराबर। कर रहे हैं ना। इसीलिए हमें आप सबको मुतालबा एहसास, कर रहे हैं कि हाजिर सर्विस मेरा इदारों कोई के मेरा बिल्कुल सरबराहान पर- मुतालबा नहीं है। मैं ये मुतालबा कर रहा हूँ, अगर मैं आइन तोड़ता हूँ मुझ पर आर्टिकल 6 लगाएं। नवाज शरीफ साहब तोड़ते हैं उन पर आर्टिकल 6 लगाएं। जो इलेक्शन खलीदा फारूकी चोरी- तोड़ दी उस पर लगाएं। जो इलेक्शन चोरी करता है आप कहते हैं कि उस पर आर्टिकल 6 लगना ये चाहिए। हमारा आइन कह रहा है, हमारा आइन कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ। इलेक्शन चोरी छोड़ दें इस मुल्क में। अगर इलेक्शन चोरी होंगे मुल्क का नुकसान होगा, मुल्क तबाही के रास्ते पर जाता है।
हमें ये सबक हासिल करना है, या आइन को अमेंड कर दें। मैं हकीकत से कहता हूँ, सब बैठे आइन को अमेंड कर दें कि इलेक्शन चोरी करने की इजाजत है, चले ठीक है जी, कोई बात नहीं। या हमें सदारती निजाम चाहिए वो कर लें, हमें कोई और निजाम चाहिए वो कर लें। लेकिन जब मुल्क का एक आइन है, एक ज़ाब्ता है, आप उस पर नहीं चलेंगे तो वही हाल होगा जो हमारे मुल्क का है। सर उसी आइन के तहत आप हम सबसे सीनियर हैं और सब बड़े ज़बरदस्त आप मंजे हुए पाकिस्तान के सियासतदान हैं। उसी आइन के तहत एक पार्लियामान है, उसी पार्लियामान के तहत एक पार्लियामानी जमहूरी निज़ाम है, उसी के तहत पाकिस्तान में इलेक्शंस होते हैं। अब आप लोगों को, नून लीग को खास तौर पे है कि जी हमारे वोट बक्से में से चोरी हो जाते हैं, या वोट से पहले, इलेक्शन से पहले मैनूवरिंग की जाती है। सर ये सब चीज़ें पार्लियामान में बैठ के डिस्कस होंगी ना, वहाँ कम से कम डिस्कस तो आप करेंगे ना। डिस्कशन की जरूरत नहीं है, हकायक आपके सामने है। सर इन सब चीजों को रोकने के लिए गवर्नमेंट कहती है कि जी हम वो एक ईवीएम लेके आ रहे हैं, आप उस पे 15 सेकंड में रिजल्ट आ जाएगा। बिल्कुल 15 सेकंड में आ जाएगा, चाहे आपकी इलेक्शन के डे से 15 सेकंड में नहीं आएगा। माजरत से मैं कहता हूँ, ईवीएम इलेक्शन चोरी करने में सहूलत है। अगर मुझे आप ये समझा दें कि ईवीएम इलेक्शन की चोरी बचा देगा तो फिर मैं आपके साथ हूँ। सर वो गवर्नमेंट आपसे कहती है ना कि हमारे साथ बैठे तो सही है, हमारा डेमो तो देखें आप ईवीएम का। पहले आप ये कबूल करें कि हमारे मुल्क में इलेक्शन चोरी होते हैं, इस बात को कबूल कर रहे हैं। और इलेक्शन धांधली होती है तो सब एग्री करते हैं। होती है, आप भी मानती है ना, आप मानती है नहीं मानती? बिल्कुल नहीं मान लेना कि हमारे मुल्क में इलेक्शन चोरी हुए। सर 2018 के इलेक्शन में, मैं माजरत से 2013 के इलेक्शन में भी धांधली हुई जी, 2013 हर इलेक्शन में धांधली हुई है। 2013 में भी हुई ना, 2013 में, 8 में, 2 में, 97 में, 93 में, 90 में, 88 में, 85 में, अब 1948 तक होती रही है। 1948 तक होती, मतलब हाँ, उसमें 2013 का इलेक्शन में शामिल है। धांधली जो हुई है, जो धांधली हुई है उसके असरात मुल्क पे आप देख लें। तो मतलब आप ये कह कि रहे हैं जिन लोगों ने जमहूरियत की बुनियाद डाली है, जो लोग इलेक्शन शफाफ करते रहे हैं, वो मुल्क तरक्की कर गए हैं, हम नहीं कर सके। दुरुस्त हो गया। यानी कि आप एडमिट कर रहे हैं ना कि नून लीग की भी गलतियां थी, नून लीग की गवर्नमेंट्स भी अगर आई तो धांधली की पैदावार थी। मैं इसीलिए कहता हूँ ट्रूथ कमीशन बना दे। इलेक्शन आप ये तो तस्लीम कर रहे हैं ना कि नून लीग की भी जो गवर्नमेंट्स आई वो धांधली की वजह से। जी धांधली हुई 2013 में, हमारे वोटें कम की गई, हमारी सीटें कम की गई। अच्छा जी, ये धांधली जो होती है किसी को ऊपर लाने के लिए होती है, किसी को नीचे ले जाने के लिए होती है, किसी को बाएं करने की होती है, किसी को दाएं करने की होती है। ये मैं माजरत से कहता हूं कि आप भी नाराज हो जाती हैं, लोग और भी नाराज होते हैं। हमने ये तमाशे देखे हुए हैं ना, हम 35 साल से तमाशा देख रहे हैं। उस तमाशे का असर भी अपने मुल्क में देख लें। और मैं मेरी बात सुन लें, इसको इतना लाइटली मत लें। जो मुल्क इलेक्शन चोरी करते हैं उनका वही हाल होता है जो हमारा है। अपने मुल्क के हालात जरा गौर से देखें कि हम कहां पर हैं, फिर आपको हल नजर आएगा। मैं आपको हल दे रहा हूं। एक दफा इस मुल्क की 74 साल तारीख में एक दफा अवाम की राय का एहतराम कर लें, जो वोट वो डालें वही रिजल्ट निकले। तो एक दफा ईवीएम है ना, उसके ईवीएम तो कह रहे हैं कि आप वहां पे अपना थंब लगाएंगे या जो भी जिस तरह से भी आप उस बटन को प्रेस करेंगे उसी वक्त पर्ची आपके सामने आ जाएगी। लेकिन कि पर्ची तो मैं भी डाल रहा हूँ। मैं खुद जब अपने हाथ से भरूंगा मुझे उस पर ज्यादा एतमाद है। मुझे मशीन पे एतमाद नहीं है, मैं यहाँ लगाऊंगा कुछ और दबाव निकले कुछ और, फिर मैं किसके पास जाऊंगा? कहेंगे मशीन ने कर दिया जनाब, अब तो आपकी छुट्टी हो गई है। जो हमें आरटीएस में बताया गया था, आरटीएस बंद हो गया, पाकिस्तान का इलेक्शन बंद हो गया, छुट्टी हो गई। सर ये चीजें सारी आपने मैं डिस्कस कर रही हूँ। आप लोगों ने पार्लियामान में करनी है डिस्कस। मोहतरमा पार्लियामान तो बंद है, पार्लियामान बंद है। इस पार्लियामान में 3 साल में अवाम की बात हुई है? कोई महंगाई भी डिबेट हुई है? कोई बेरोजगारी भी डिबेट हुई है? कोई गुर्बत में डिबेट? 2 करोड़ लोग गुर्बत की सतह से नीचे चले गए 3 साल में, कोई डिबेट हो सकी है? मैं माजरत से कहता हूं, ये जब तक आप जमहूरियत को जमहूरियत नहीं समझेंगे। आज मीडिया के हालात देख लें। आप लोग एहतजाज करने जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं? वो मेरे खिलाफ जा रहे हैं, मेरे खिलाफ जा रहे हैं। हुकूमत जी, हुकूमत पीएमडी हुकूमत खुद मजबूर है। अदलिया के हालात देख लें, आप मुल्क में इदारों के हालात देख लें, आप किस तरफ जा रहे हैं? वाहिद हाल वही है जो पीडीएम कह रही है, आइन। ठीक है, मुल्क के निजाम को आइन के मुताबिक करें, उसको ज़ाब्ता समझें। अगर आइन में कोई सुकम है, कोई खराबी है, बिल्कुल तब्दील कर दें। सब बैठे वो कहें जी ये शिक आइन में गलत है,
آپ تبدیل کر دیں. سر آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ اس ملک کو آئین کے تحت ہی چلنا چاہیے اور صرف آئین کے تحت، لیکن جب آپ خود بتا رہے ہیں کہ جی اتنے مسائل ہیں، سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، میڈیا پر پابندیاں ہیں، عدلیہ کی صورتحال آپ بتا رہے ہیں، تو پھر یہ وقت کیا جلسے جلوس کرنے کا ہے؟ یہ وقت خاص طور پہ افغانستان کے ایشو کو لے کے. سر افغان ایشو کوئی جلسہ جلوس نہیں ہے. افغانستان والے اپنے مسائل خود حل کر لیں گے. افغانستان پاکستان کا پاکستان کے لیے تو خطرات ہیں نا. کیا خطرات ہیں آپ کو؟ آپ نہیں تسلیم کرتے؟ بالکل کوئی خطرہ نہیں ہے. افغانستان کی صورتحال کو لے کے آپ سمجھتے ہیں پاکستان کے لیے کوئی خطرات نہیں؟ کوئی خطرہ نہیں ہے. اگر آپ افغانستان کو خود مختار ملک سمجھتے ہیں، اگر آپ افغانستان میں فریق نہیں بنیں گے، ان کو اسی طرح ٹریٹ کریں گے ہر مسائل ملک کو کرتے ہیں، آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہے. اگر آپ وہاں فریق بنیں گے، ان کے معاملات میں دخل اندازی کریں گے، آپ کو خطرہ ہے. سر یہ تو ہماری پالیسی واضح ہو چکی، ہم نے افغانستان میں کسی کو فریق نہیں سمجھا. پھر آپ کو کوئی خطرہ، آپ کو پھر کوئی خطرہ نہیں. اور میں پھر کہوں گا ٹروتھ کمیشن بنا دیں افغانستان کے معاملے پر بھی، پاکستان کے تمام معاملوں پر، تاکہ آپ کو حقائق کا علم ہو جائے ہوتا کیا رہا ہے. سر ٹی ٹی پی کا خطرہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ افغان طالبان کی وجہ سے جو اس وقت وہاں پر ٹی ٹی پی کی جیلیں کھلی، وہاں جنگجو دہشت گرد جو فرار ہو گئے، اس کا خطرہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ ہم اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس فوج ہے، ہمارے پاس لوگ ہیں، ہم یہ ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں. لیکن ہمیں افغانستان میں دخل اندازی کا حق حاصل نہیں ہے. ہمیں افغانستان کے معاملات میں اثر انداز ہونے کا حق حاصل نہیں ہے. ایک خود مختار ملک ہے، وہ اپنے مسائل خود طے کر لیں گے. ہم ایک ہمسائے کے طور پر ان کی مدد کر سکتے ہیں، اگر مدد مانگیں گے ہمیں مدد کرنی چاہیے. یہی تو پاکستان کی ریاست کا موقف ہے نا. اسی حوالے سے ڈسکشن کرنی ہے جس پہ اپوزیشن کہیں نہ کہیں مطالبہ کر رہی ہے. شہباز صاحب نے بھی بول دیا کہ جی پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس، لیکن مجموعی طور پے نون لیگ کے اندر خاموشی کیوں ہے افغان صورتحال کو لے؟ خاموشی کوئی ضرورت نہیں ہے. میں نے کہا وہ ایک خود مختار ملک ہے، انہوں نے اپنا مسئلہ طے کر لیا. سر آپ کا ہمسایہ ہے، 20 سال کی ایک جنگ ہے. ہمارا ہمسایہ ایران بھی ہے، ہمارا ہمسایہ بھارت بھی ہے، چین بھی ہے. ہم کسی کے معاملے میں دخل انداز نہیں ہوتے. افغانستان کی صورتحال آپ مجھ سے کہیں بہتر سمجھتے ہیں. میں بہت بہتر سمجھتا ہوں اور میں نے اس کا حل بھی دے دیا. جنگ جنم لے سکتی ہے. بالکل نہیں لے گی، بالکل نہیں لے گی. وہ اپنے مسائل حل کر لیں گے. آپ اگر وہاں پر فریق بنیں گے، دخل انداز ہوں گے، آپ کے لیے مسائل. فیسلیٹیٹ تو پاکستان کر رہا ہے نا. آپ فیسلیٹیٹ دیکھیں، فیسلیٹیٹ آپ کو جو مدد مانگیں گے آپ کو دینی چاہیے. ہمسایہ ملک ہے، آپ خود جا کر وہاں دخل اندازی نہیں جس میں امریکن فورسز کا پاکستان آنا، ان کا سٹے بھی شامل ہے. اس پہ آپ متفق ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے کیونکہ فیسلیٹیٹ کیا ہے نا پاکستان. فیسلیٹیٹ کیا، وہ گھر جا رہے ہیں تو اگر وہ 1-2 دن یہاں رک جائیں تو میں اگر سیدھے گھر چلے جاتے بہتر ہوتا ہمارے لیے بھی. اب وہ یہاں رک گئے 2 دن، ہو سکتا ہے میں بائیڈن فون کر دے. میں تو اللہ دعا کرتا رہتا ہوں کہ بائیڈن کے ٹیلی فون آ جائے ہمارے وزیر اعظم صاحب کو یا وزیر اعظم صاحب. نہیں ان کو ہوتا کہ ان کی تکلیف میں پریشان رہتے ہیں. اس معاملے میں ان کے وزیر پریشان ہیں، خود پریشان ہیں. تو یہ پتہ نہیں فوجی کون ہے، کیا کرنے آئے ہیں، لیکن اسی کے سلے میں اگر ہمیں فون مل گیا تو اچھی بات ہے. آپ کے گھاٹے کا سودا نہیں ہے؟ نہیں میں کوئی سودا، ٹیلی فون پہ سارے ملک پریشان بیٹھا ہوا ہے. فون نہیں آ رہا جو بائیڈن کا. لیکن سر انہیں سیریس نوٹ آپ سمجھتے ہیں وہ کمالا ہیرس ہی کرا دے یار، کچھ تو کرے نا، کچھ ٹیلی فون ہی کروا دے. وہ فون ہی نہیں کرتے. عجیب سا ملک ہے امریکہ بھی. منتیں کر رہے ہیں 3 ہفتے ہو گئے یار ہمیں فون کریں، وہ فون نہیں کر رہے. سر آن اے سیریس نوٹ جو یہاں پر یہ سیریس بات ہے، یہ سیریس بات نہیں ہے. سر آن اے سیریس نوٹ، اگین آن اے سیریس نوٹ، جو یہاں پر فوجی آئے ہیں ٹرانزٹ کے لیے، آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے خطرات یا خدشات تو نہیں ہیں؟ کیا خطرہ ہے آپ کو؟ بھئی آپ نے اجازت دی، خود تو نہیں آئے، کوئی حملہ آور تو نہیں ہوئے، جہازوں میں بیٹھ کے آئے ہیں. پھر بھی ان کا سٹے کرنا کیوں آئے ہیں پتہ نہیں. یہ بتا دینا ملک کو. یہی تو میں جاننا چاہ رہی ہوں آپ پریشان ہیں، آپ پریشان ہیں، آپ وہ ہیلی کاپٹروں کے فوٹو بھیج رہی ہیں. سارا ملک فوٹو دیکھ کے میں خود میرے گھر کے اوپر سے گزر رہے تھے، پریشان ہو گیا ہوں. میں کہا پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے ملک میں. کل اسلام آباد میں پریشانی تھی. جی اس لیے اب حکومت کا کام ہے کہ بتا دے کون آئے ہیں، کیوں آئے ہیں، کتنا عرصہ رہیں گے، بات ختم ہو جائے گی. ٹھیک سر، چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. شاہد خاقان عباسی صاحب، سابق وزیر اعظم پاکستان، مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر، آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. کچھ مزید بات بھی کریں گے ملکی سیاسی حالات کے حوالے سے اور افغانستان کی صورتحال کو لے کے، اور خاص طور پر بھارت کی افغانستان میں سرگرمیاں. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر اعظم پاکستان، مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر جناب شاہد خاقان عباسی صاحب. سر 13 ستمبر کو ایک تو پارلیمان کا مشترکہ اجلاس ہو رہا ہے، نیا پارلیمانی سال ہے، پریزیڈنشیل ایڈریس بھی وہاں پہ ہونا ہے، افغانستان کی صورتحال وہاں ڈسکس کی جائے گی. آپ مطمئن ہیں، نون لیگ مطمئن ہے کہ ٹائم سے ہو رہا ہے پارلیمان کا مشترکہ اجلاس،
یا تاخیر سے ہے، اور آپ لوگ تجاویز کیا لے کے جائیں گے افغان ایشو کے حوالے سے؟ یہ مشترکہ اجلاس نہیں ہے، یہ پارلیمانی سال کا پہلا جو قدم ہوتا ہے جی وہ صدر صاحب آ کے تقریر کرتے ہیں تو پھر وہ اجلاس برخاست ہو جاتا ہے، جی پھر دونوں ہاؤسز جو ہیں وہ اس پر ڈیبیٹ کرتے ہیں، ایک اوپن ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ صدر صاحب نے کیا کہا، کیونکہ وہ اپنے رستے کا تعین کرتے ہیں، اگلے رستے کا، اگلے ایک سال کا اپنی رائے دیتے ہیں صدر صاحب، تو اس پر ڈیبیٹ ہوتی ہے۔ تو ماشاءاللہ پچھلے پر ڈیبیٹ ہی پورا سال ہوتی رہی، آخری دن جا کر وہ وائنڈ اپ ہوئی، جو پارلیمان پچھلے سال کا آخری دن تھا، پورا سال وہ ڈیبیٹ نہیں ہو پائی، تو آخری دن چونکہ رسم پوری کرنی تھی تو ہم نے کہا چلو اس کو وائنڈ اپ ہی کر دو یار، تو اتنی ہم وہ دیتے ہیں، امپورٹنس دیتے ہیں پارلیمان کو۔ کوشش کر رہے ہیں نا کہ افغانستان کے ایشو پر بھی ایک پالیسی سٹیٹمنٹ وہاں پر آئے۔ میرا سوال یہ تھا کہ نون لیگ کے پاس تجاویز کیا ہیں افغان ایشو آ جائے تو بہتر ہے نا، حکومت کا پتہ چلے، ہماری تجاویز کا مقصد نہیں ہے نا، ہمیں تو یہ پتہ یہ ہونا چاہیے بھئی تجویز، ہم تجویز پر حکومت کر کیا رہی ہے، حالات ہیں کیا یہ بتائیں نا، ہم کیا وہاں پر کر رہے ہیں۔ ہماری تجاویز بڑی سمپل ہے، آپ کا ہمسایہ ہے، خود مختار ملک ہے، جس طرح باقی دنیا سے بائیلیٹرل تعلقات ہیں افغانستان سے بھی رکھیں، بات ختم ہے۔ یہ تو پاکستان کی اسٹیٹ پالیسی ہے، یہ سنا دیں، یہ کہہ دیں آگے، اس سے مطمئن ہو جائیں گے۔ میں مطمئن ہو جاؤں، بھائی میرے مطمئن ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کو مطمئن کریں، دنیا آپ کے بارے میں کیا کہہ رہی ہے، افغانی آپ کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، یہ تشویش ہے ہمیں۔ دنیا کا کیا ایشو ہے؟ دنیا تو میرا خیال ہے کہ آج امریکن جنگ کا اختتام ہوا ہے، بھاگا وہاں سے امریکہ ہے، سارا اونرس امریکہ پہ فال ہونا چاہیے، اب پاکستان کے حوالے سے کیا تشویش ہے؟ آپ سنیں نا، جو بائیڈن کا فون نہیں آ رہا ہمیں، سر یہ تو وہ ہمیں بتائے وہ بھاگا کیوں ہے، بھئی ہم اسے پوچھنا چاہتے ہیں، جو بائیڈن تو کیوں بھاگے ہو افغانستان سے، فون کر کے وہ بتائے ہمیں، کیونکہ وہ تو یہ کہہ رہا ہے یہ سب پاکستانیوں نے کیا ہے، وہ تو آپ کو اسکیپ گوٹ کر رہے ہیں، امریکن کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں، دنیا کیا کہہ رہی ہے۔ جب قطر میں معاہدہ ہوا آپ ٹیبل پر ہی نہیں تھے، ابھی سیکیورٹی کاؤنسل میں ڈیبیٹ ہو رہی ہے افغانستان پر، سب سے زیادہ اثر ہم پہ ہی ہوتا ہے، سب سے زیادہ نقصان ہم اٹھاتے ہیں، ہم اس کمرے میں بھی گھسنے نہیں دیتے۔ بھارت کی وجہ سے نا، جو بھی ہے سیکیورٹی پریزیڈنٹ نہیں کچھ کر سکتا، سیکیورٹی کاؤنسل میں جب بھی ڈیبیٹ ہوتی ہے، جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں ان کو بلایا جاتا ہے، ہمیں کسی نے بلایا نہیں، تو میں اسی کہہ رہا ہوں کہ ہاں، کیونکہ آپ نے کبھی پارلیمنٹ کو کانفیڈنس میں نہیں لیا، جو ملک اپنے پارلیمنٹ کو بائی پاس کرتے ہیں پھر دنیا ان کو بائی پاس کر دیتی ہے، یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو آپ کم از کم جو ملک کی پالیسی ہے، حقیقت جو ہے وہ آگے بتا دیں یار کہ یہ مسئلہ ہے ہمیں افغانستان میں، ہم وہ آپ سے تعلقات چاہتے ہیں، کیسے تعلقات چاہتے ہیں، کیا ہوگا، آپ بائی لیٹرل بیسس پر ہر دوسرے ملک کی طرح افغانستان سے تعلقات رکھیں، اگر آپ اس سے باہر جائیں گے نقصان ہوگا۔ سے بطور سابق وزیر اعظم پاکستان اور مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر کی حیثیت سے آپ کی توقع کیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان خود آ کے پالیسی اسٹیٹمنٹ دیں، خود آ کے پارلیمان کو اعتماد میں لیں، یا وزیر خارجہ یا کوئی بھی اور؟ نہیں کوئی بھی نہ آئے، ایک خط بھیج دیں پارلیمان میں کہ ہماری یہ رائے ہے، یہ ہماری پالیسی ہے، وہ مصروف لوگ ہیں، ان کو فون کے انتظار میں بیٹھے ہیں دو لوگ، کیوں آئے وزیر کبھی آگے یہ پالیسی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے، مصروفیت ہے ان کی کافی زیادہ، فون کے پاس بیٹھے رہتے ہیں کہ فون آئے گا تو میں سنوں گا۔ سر یہ آپ بار بار شرارت کر رہے ہیں، میں شرارت نہیں کر رہا ہوں، وزیر اعظم سابق وزیر اعظم موجودہ وزیر اعظم کے بارے میں میں یہ کہتا ہوں کہ اسمبلی کے اندر ٹیلی فون رکھ لیں، اگر وہاں آگے وہی سن لیں۔ نہیں سر، یہ ٹیلی فون کی چیزیں جو ہے کافی پری پلانڈ ہوتی ہیں، ویسے تو نہیں ہوتا نا کہ یار دیکھیں ہمیں وہ ابھی فون کرے گا نا، ہم ابھی رات کے 2 بجے بھی لے لیں گے ٹیلی فون، ہمیں کرے تو صحیح۔ چلیں سر ٹیلی فون کے معاملے سے آگے بڑھتے ہیں، بہت سنجیدہ ایشو ہے افغانستان کے حوالے سے، پالیسی اسٹیٹمنٹ آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کو خود دینی چاہیے، پارلیمان کے مشترکہ اجلاس میں ہونا چاہیے ان کو؟ دیکھیں ہر دوسرے ہفتے وہ خطاب کرتے ہیں ملک سے، مرغیوں کے بارے میں انہوں نے بتایا ہے، بکریوں کے بارے میں بتایا ہے، یہ پوسٹ کی کاشت کے بارے میں بتایا ہے، درختوں کے بارے میں بتاتے رہتے ہیں، ہر چیز کے بارے میں بتاتے ہیں، تو وہیں پہ افغان پالیسی بتا دیں کہ کیا ہم افغانستان کو ایک خود مختار ملک سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے ہیں، کیا ہم وہاں فریق بنیں گے نہیں بنیں گے، وہ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں، ہم ان کی کیا مدد کر سکتے ہیں، یہ تعلقات کی افغانستان کو جس طرح آپ دنیا کے باقی 200 تک کے قریب ممالک سے تعلقات رکھتے ہیں ان سے بھی رکھیں، ہمارے بھائی ہیں، مشکل میں ہیں، ہم جو مدد کر سکتے ہیں ان کی مدد کریں،
جو ان کو تکلیفوں سے حصے دار بنے. وہاں پر اگر معیشت خراب ہوتی ہے یا خانہ جنگی اللہ نہ کرے ہو جائے، اثرات تو پاکستان پر ہوں گے. دنیا کو بتائیں کہ بھئی تم نے آ کر یہاں 20 سال تباہی پھیلائی ہے، اب تم جہازوں میں بیٹھ کے گھر چلے گئے ہو، ذمہ داری ہمارے پہ چھوڑ گئے ہو، اب ساری دنیا آئے اور افغانستان میں مدد کرے اس کو بننے میں. سر نون لیگ کا موقف کیا ہے کہ افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا جائے؟ موقف کیا ہے نون لیگ کا؟ دیکھیں، افغان طالبان ملک پر قابض ہو چکے ہیں لیکن وہ حکومت نہیں بنا رہے. یہ ان کی حکمت عملی ہے، یہ ان کی کامیابی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ تمام جو وہاں گروپس ہیں، کیونکہ وہاں صرف ایک لسانیت کی بنیاد پر بھی گروپ ہیں، وہاں پر جو ایتھنک آئیڈینٹیٹیز ہیں، تاجک بھی ہیں، ازبیک بھی ہیں، وہاں پر فرقے کی بنیاد پر شیعہ بھی ہیں، سنی بھی ہیں، وہ سب کو ملا کر، ہزارہ بھی ہیں، ان کو ملا کر وہ حکومت بنانا چاہتے ہیں. تو اس میں جب ان کی حکومت انکلوسیو گورنمنٹ بن جائے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اس صف میں سب سے آگے ہونا چاہیے. آپ دنیا کا انتظار مت کریں، آپ دنیا کو بتائیں کہ جناب یہاں پر امن کا راستہ یہی ہے، یہی افغانستان کو ترقی دے گا، اور ہم سے بہتر اس معاملے کو کوئی نہیں جانتا. ہم سے زیادہ اثرات اس کے کسی ملک پر نہیں ہوتے، تو ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں. آپ بھی آ کر تسلیم کریں. شاہد خاقان عباسی صاحب، سابق وزیر اعظم پاکستان، مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر، آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. کچھ مزید بات بھی کریں گے ملکی سیاسی حالات کے حوالے سے اور افغانستان کی صورتحال کو لے کے، اور خاص طور پر بھارت کی افغانستان میں سرگرمیاں. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر اعظم پاکستان، مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر جناب شاہد خاقان عباسی صاحب. سر افغانستان پہ تھوڑا سا اور بھی ڈسکس کریں گے، لیکن چونکہ ٹائم بڑی جلدی ریپڈلی کور اپ ہو رہا ہے، میں کچھ لوکل پالیٹکس پہ، نیشنل پالیٹکس پہ آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں. ایک تو لانگ مارچ کا پھر اعلان کر دیا قومی حکومت کا، تو آپ نے سر بڑا تفصیلی جواب دے دیا، بڑا اچھا جواب. لانگ مارچ مولانا صاحب نے پھر اعلان کر دیا اس کا. لانگ مارچ کرنا ہے پی ڈی ایم نے، اور لانگ مارچ سے پہلے نون لیگ استعفے دے گی. سر لانگ مارچ کا تعین کیا جائے گا، استعفے جب کب کریں گے؟ جی کب کریں گے؟ آپ کو اطلاع کر کے کریں گے، اس سے پہلے اعلان نہیں کریں گے. آپ کو بریکنگ نیوز آپ کو دیں گے. اس دفعہ آپ لوگ سمجھدار ہو گئے ہیں. لاسٹ ٹائم اعلان کر دیا تھا آپ لوگوں نے، ہر چیز کے وقت بالکل اعلان کر دیا تھا، تاریخ طے ہو گئی. جی بالکل. لیکن جب اتفاق نہیں ہوا تو سارا معاملہ ختم ہو گیا. آپ لوگوں کا اتفاق نہیں ہوا نا؟ جی پیس پارٹی ایک جماعت تھی، اس نے کہا جی ہم اس میں شامل نہیں ہوں گے، تو بس سارا بات وہیں ختم. کیونکہ آپ لوگوں نے ون سائیڈ فیصلہ کر لیا. ون سائیڈ فیصلے نہیں ہوتے. جب 9 جماعتیں کہہ رہی ہیں، آپ اتحاد کا حصہ بنے، تحریک کا حصہ ہیں، جب 9 جماعتیں کہہ رہی ہیں کہ یہی حل ہے، لانگ مارچ استعفے، اور وہی نظام کو، وہ نظام نہیں چل سکتا جس سے اپوزیشن نکل جائے، یہ مقصد تھا. بہرحال وہ ہو گیا، وہ تاریخ ایسا بن گیا. بات ہو گئی نا. بلاول بھٹو ابھی بھی آپ لوگوں سے بڑے ناراض ہیں کہ آپ لوگوں نے کراچی میں جلسہ کیوں کر لیا. وہ ناراض رہتے ہیں، ان کو سمجھایا بھی ہے کہ ناراض مت ہوا کریں. وہ تو بڑے حملے کر رہے ہیں، پٹواری کہہ دیا نون لیگ کو. جو مرضی کہتے ہیں، جی ہم ان کے بارے میں کچھ نہیں کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں لاہور کا اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ باہر پھر رہا ہے، اور سکھر کا جو اپوزیشن لیڈر ہے اس کو جیل میں بند کیا ہوا ہے. خورشید شاہ صاحب کی بات کر رہے ہیں. یہ بھی کسی دن ٹروتھ کمیشن میں پتہ چلے گا کہ خورشید شاہ کو جیل میں کس نے رکھا ہوا ہے. کس نے رکھا ہوا ہے؟ یہ ٹروتھ کمیشن میں بتاؤں گا. سر کس نے رکھا ہوا؟ ٹروتھ کمیشن بنائیں. ان پر کیسز درست ہیں یا غلط ہیں؟ کیس ہے کہاں؟ 2 سال سے آدمی جیل میں، کیس کہاں پر ہے؟ تو اس بات پر آپ بلاول بھٹو کے ساتھ کھڑے ہیں کہ لاہور کا اپوزیشن لیڈر باہر پھر رہا ہے. میں اسمبلی میں کہہ چکا ہوں کہ لاہور کا اپوزیشن لیڈر باہر پھر رہا ہے اور سکھر کا بند ہے. لاہور کا اپوزیشن لیڈر نہیں ہے، لیڈر دی اپوزیشن ہے قومی اسمبلی کا. 22 مہینے جیل کاٹ چکا ہے، کیس آپ بنا نہیں سکے. میں باتیں بہت سی کر سکتا ہوں. سر گورنمنٹ اب پھر کہہ رہی ہے، اس کو رہنے دے نا، پھر کرے نا یار، اندر کر دے نا. میں تو کہتا ہوں اگر ملک کے مسائل کا حل اس ملک کی اپوزیشن کو جیل ڈالنے کا ہے تو ہم تو خود ہی جانے کو تیار ہیں. شہباز صاحب اگر گرفتار ہو جاتے ہیں تو نون لیگ کی تیاری ہے؟ کس چیز؟ رسپونڈ کیسے کریں گے آپ؟ ایکسپٹ کر لیں گے؟ رسپونڈ کی کیا ضرورت ہے؟ پہلے بھی گرفتار کر چکے ہیں. گرفتاری تو گرفتار کرنے والی کی ناکامی ہوتی ہے. گرفتاری تو ہمارے لیے اعزاز ہے. آج ملک کو پتہ چل چکا ہے کہ ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی کرپشن کا چارج نہیں ہے، گرفتاری پہ گرفتاری ہو رہی ہے. سر حکومت تو کہتی ہے، وزیر کہتے ہیں، شیخ رشید کہتے ہیں، فواد چودھری کہہ رہے ہیں وزیر اطلاعات کہ جی کیسز کے فیصلے آنے والے ہیں اور 2 سال کے اندر اندر فیصلے ہو جائیں گے اور یہ اپوزیشن کے بڑے بڑے لوگ جیل میں ہوں گے. ٹھیک ہے، ڈال دیں، کوئی بات نہیں.
नून लीग कोई एहतजाज नहीं करेगी शहबाज शरीफ की हमें गिरफ्तारी इस पर? बात की परवाह नहीं, मैं इन वजीरों से ये पूछ लें कि केस है क्या, ये जरा अवाम को बता दें। वो कहते हैं केस डे टू डे नहीं बेसिस पे चले तो सब बताएं कुछ खुल ना, जाएगा। बताएं ना केस है क्या, केसों की नोयत बता दें। मनी लॉन्ड्रिंग है, मुबैना तौर मनी पे लॉन्ड्रिंग किस पे है, टीटीओ के स्कैंडल्स हैं, किस पे है, करें ना, शहबाज शरीफ केस पर चलाएं, केस चलाएं। झूठे इल्जाम लगाना बड़ा आसान काम है, हर एक में लग जाएंगे। बनाए ना चीनी के स्कैंडल का केस, बनाए दवाइयों के स्कैंडल का केस, सर नैब ने तो बनाए आज LNG के केस, नैब ने तो आज बनाए गंदम के केस। नैब को नजर नहीं आता, 3 साल हो गए। सर नैब ने तो आज कहा है, उसने कहा जी चीनी आटा स्कैंडल, मनी लॉन्ड्रिंग, सब के केसेस बड़े फौरन हल किए जाएंगे। कब कब होंगे केस, अंदर करें ना वजीर आजम को। फिर तो किस बात पर? चीनी का स्कैंडल तो वजीर आजम का स्कैंडल है, वज़ीर आज़म साहब का कैसे स्कैंडल है सर? कैबिनेट की अप्रूवल है जिससे चीनी की कीमत बढ़ी है। उनमें चीनी थी नहीं, चीनी एक्सपोर्ट करनी शुरू कर दी। 53 रुपए की चीनी आज 120 तक, आज तक 2 सालों से ज्यादा कोई कंट्रोल में नहीं आ रही। ये मैंने किया है। ठीक ठीक, तो यानी कि नून लीग मेंटली तैयार है शहबाज साहब की गिरफ्तारी के लिए? हम सब गिरफ्तारी के लिए तैयार हैं। हम अवाम को बताएं ना चार्जेस क्या हैं। मैं तो कहता हूँ टीवी के कैमरे क्यों नहीं लगाते हैं अदालतों में, नैब की तफ्तीश में टीवी के कैमरे लगाए ना, दिखाएं अवाम को। शहबाज साहब की गिरफ्तारी पर रद्द-ए-अमल देगी नून लीग अपना? रद्द-ए-अमल हमेशा दिया है, और मैंने रद्द-ए-अमल सबसे बड़ा यही है कि अपोजिशन लीडर को गिरफ्तार करना हुकूमत की नाकामी का वाज़ेह सबूत होता है, शहबाज उसकी मॉरल बैंकरप्सी का सबूत होता है, उसकी आइन की नफी का सबूत होता है, जमहूरियत की नफी का सबूत होता है। ठीक, शहबाज साहब क्यों कह रहे हैं कि ना मज़ाहिमत करनी है ना मुफाहिमत करनी है, हमें सिर्फ शफाफ इलेक्शन चाहिए? आइन की बात है, सियासत में कोई मुजाहिमत मुफाहमत नहीं होती, आइन होता है। आइन को दिफा करना, अगर आप आइन पढ़ लें कभी, हाँ उसमें लिखा हुआ है। सर मरियम मैं नवाज माजरत से मैं जी। आइन में एक हल्फ है, जी जब हम मेंबर बनते हैं वो हल्फ उठाते हैं। जी हल्फ एक बड़ी मुकद्दस चीज होती है, दुनिया उस पर चलती है। दुरुस्त। हल्फ पर लोग जान दे देते हैं कि मैंने हल्फ उठाया, ये आईनी हल्फ है, ये आम हल्फ नहीं है। आइन में हम लिखा हुआ है मैं आइन का दिफा करूंगा, दुरुस्त। अगर मैं आइन का दिफा नहीं करूंगा हल्फ को पूरा नहीं कर रहा। ठीक। मैं आइन को टूटते हुए देखूं, मैं चुप हूं, मैं गलत हो गया। ठीक है, यही बात शहबाज साहब कर रहे हैं कि कोई ना मुफाहमत है ना मुजाहमत है। आइन को टूटता देखेंगे तो बात करेंगे, हक की बात करेंगे, ये हम पर लाजिम है। सर 3 साल तो नून लीग इसको मज़ाहिमत बयानियां लेके चलती रही ना कि जी हमने मज़ाहिमत करनी है, हमने एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ वो मज़ाहिमत टीवी करनी प्रोग्रामों में कहा है। जाता है मुजाहिमत है, हम कहते हैं अच्छा मुजाहिमत समझ लें। सर आप लोग प्रेस मुफाहमत है कॉन्फ्रेंस तो में खुद मुफाहमत कहते हैं, समझ लें। मरियम नवाज साहिबा ने कहा अभी पिछले दिनों, भाई आपने चंद ही महीने पूछा ना, पहले आपने पूछा कि मज़ाहिमत होगी तो मुफाहिमत जी, होगी। आपने पूछा था कि मुजाहिमत है ये मुफाहमत है, उन्होंने कहा मुजाहिमत होगी तो मुफाहमत होगी। ये सियासी जवाब है, ये सियासत है। सवाल आप करते हैं, मुजाहिमत मुफाहमत आपने ढूंढी है, हम आपको जवाब सर दे एवी देते हैं। मीडिया ते पा दियो तुसी। नहीं, आप पूछ ले मुझसे मुजाहिमत है मुफाहमत है, मैं जवाब दे देता हूँ। चलिए आप बता दें कि मज़ाहिमत है या मुफाहिमत है? नून लीग मुजाहिमत के क्या- बाद मुफाहमत होती है, अब बताएं। मुज़ाहिमत के बाद जी, मुफाहिमत होती या है? मुफाहमत के बाद मुजाहिमत, ये आपकी मर्जी है। मैं तो बात आइन की कर रहा हूँ। नहीं नहीं सर, ये सियासत में सर आपने पहले इंपॉर्टेंट जवाब जी, दिया, आपने कहा कि मैंने वो मुज़ाहिमत दे के दिया बाद ना, आप मुफाहिमत वो होती है। चलाते रहे, आपका भी गुजर जाएगा टाइम। नहीं सर, यानी कि गवर्नमेंट ठीक कहती है ना कि आप लोग मुज़ाहिमत इसलिए कर रहे हैं कि मुफाहिमत यानी कि एनआरओ आप चाहते हैं। जब बात आइन वहीं को पे आ जाती टूटता है ना। देखेंगे तो मुजाहिमत करेंगे, मुजाहिमत करेंगे तो आइन वापस जगह पे आएगा। सर अब यहाँ पर भी तो मामला है ना, मिसाल के तौर पे आजाद कश्मीर का इलेक्शन जहाँ से पीटीआई जीतती है, बावजूद इसके कि आप लोग ज़िमनी इलेक्शन यहाँ से जीते पंजाब से, लेकिन जो कश्मीर की नशिस्तें थी पंजाब में वो आप लोग हार गए। तो जहाँ से आप लोग हारते हैं वहाँ पे आइन चिकनी हो जाती है, जहाँ से जीतते हैं वहाँ आइन के माजरत से मुताबिक। कहता हूँ, देखे ये लंबी बातें हैं, ये प्रोग्राम में नहीं आती, इसलिए ट्रुथ कमीशन बना दें, आपको पता चलेगा। जिस पार्टी की उम्मीदवार ना हो, कैंपेन ना हो, जिसके जलसे ना हो, वो इलेक्शन जीत जाती है। सर नून लीग की गवर्नमेंट बने तो ठीक है, वो बिल्कुल आइन के भाई तहत है। नून लीग पीटीआई की बन जाए, जब वो बनी थी तो आपने कहा था नहीं वो भी ठीक नहीं है। और मैं आपको, जब ट्रुथ कमीशन बनेगा आपको मालूम हो चलेगा कि 2013 में नून लीग के वोट काट कर, सीटें काट कर उसको कमजोर किया गया था। सिर्फ उस इलेक्शन में ये धांधली थी। हर इलेक्शन की अपनी धांधली होती जी। है। हमें हमारे नए मुहर्रकात होते जी। हैं, हम नए रास्ते ढूंढते हैं, नए एक्सपेरिमेंट करते हैं और फिर नाकाम हो जाते हैं। वो मामले, मैं इसीलिए कहता हूँ हमारे मुल्क की जरूरत है ट्रुथ कमीशन की। यानी ट्रुथ कमीशन में सिंगल नेशनल करिकुलम भी आएगा। आप सिंगल नेशनल करिकुलम जरा पढ़ें। अब उसके हवाले से नून लीग को तहफ्फुज़ात हैं। मुझे नहीं, आप पढ़ लें, उसमें मुल्क के साल हा साल ही गायब हैं।
ملک کے قومی لیڈر ہی غائب ہے اس میں. کون سے سال؟ آپ پڑھ لینا سر میری نظر سے وہ گزرا ہے درمیان میں. میرا خیال ہے کہ 2018 والا جو ٹینیور ہے نواز شریف کی وزارت عظمیٰ والا, وہ 5 سال پاکستان میں ترقی کی, وہ غائب ہے. 5 سال اس میں سے غائب. جی اس سے پہلے بھی غائب ہیں. آپ نے بتایا کہ اس ملک میں ایٹم بم کا فیصلہ کس نے کیا تھا؟ آپ نے بتایا اس ملک میں اکانومی کو لبرلائز کس نے کیا تھا؟ آپ نے سب چیزیں بتائی ہیں. سر آپ بار بار ٹروتھ کمیشن کے قیام پہ زور دیتے ہیں, یہ کون بنائے گا؟ اور آپ پچھلے 3 سال سے یہ ٹروتھ کمیشن ایک کے دن قیام بنے کی گا. بات دیکھیں کر رہے ہیں. میں آپ کو حل کی بات کر رہا ہوں. اگر آپ نے کون ملک کے بنائے گا؟ مسائل کا حل, یہ بن جائے گا ایک اگر دن. آپ کی گورنمنٹ آتی ہے یہ 2023 ایک میں تو دن آپ لوگ بن بنائیں جائے گے. گا, یہ ایک دن بن جائے گا. اور پھر آپ کہیں گے مزاحمت ہو گئی ہے. یہ مزاحمت نہیں ہے, یہ ملک کے اندر مفاہمت کا راستہ ہے. ٹروتھ کمیشن بنائے, پتہ چلے کہ ہوتا کیا رہا ہے ملک میں. آپ کی گورنمنٹ 2023 میں آتی ہے تو پھر نون لیگ کی گورنمنٹ ٹروتھ ہماری کمیشن بنائے گورنمنٹ گی. کل الیکشن کرائیں گے تو انشاءاللہ پرسوں آ جائے گی, اگر الیکشن فیئر ہوں گے. وہ تو پیپلز پارٹی کہتی ہے, بلاول صاحب کہتے ہیں کہ اگلی باری اب ہماری ہے پیپلز پارٹی وہ کی. باریوں کے انتظار میں ہیں. میں عوام کے ووٹ کی بات کر رہا ہوں. پیپلز پارٹی باریوں کے انتظار میں. جی سر آپ خود کہہ رہے ہو, وہ کہہ رہے ہیں باری ہماری ہے, تو باری کے انتظار میں سر ہوئے نا. عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کے آتے ہیں. عوام کے ووٹوں سے باری چاہتے ہیں. جی بالکل, وہ کہتے ہیں کہ اگلی باری اب ہماری ہے پیپلز پارٹی. مناسب بات ہے. سو پیپلز پارٹی گورنمنٹ آتی ہے, پھر بھی آپ کو دھاندلی کا خطرہ اور خدشہ رہے گا. دیکھیں اگر یہ صرف PTI کے لیے دھاندلی ہوتی ہے, نظر آتی ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں نا, درست ہر الیکشن کے اپنے طریقہ کار ہیں دھاندلی کے. درست. اور دھاندلی صرف الیکشن کے دن نہیں ہوتی, اس کا ایک سلسلہ جاری ہوتا ہے. ٹھیک. ہمیں ان چیزوں کو روکنے کی ضرورت ہے, ختم کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ ہمارا ملک آگے چل سر آپ سکے. بہت اچھی باتیں کرتے ہیں, ہمیشہ مجھے بڑا مزہ آتا ہے آپ سے انٹرویو کر کے, لیکن سر یہ ڈویبل کیسے ہوگا, ایسے کرے گا کون؟ وہ چیز جو ہے مسنگ ہو جاتی ہے. یہ ڈویبل شروع ہوتا ہے پہلے سوچ سے. پہلے سوچ کو ایکسیپٹ کر لینا کہ یہ بات درست ہے یا نہیں ہے. شاید میں غلط بات کر رہا ہوں, اور مجھے لگتا ہے میں شاید غلط ہی بات کر رہا ہوں, کیونکہ آپ بھی پریشان ہوتی ہیں. آپ باتیں بالکل درست کر رہے ہیں, اب لیکن کون بیٹھے گا؟ جی بیٹھے گا کون؟ بیٹھے گا جو محب وطن ہے, جو آئین کو سمجھتے ہیں, جو آئین کی پاسداری کرنا چاہتے ہیں, جو ملک کی ترقی دیکھنا چاہتے ہیں. ہم سب محب وطن لوگ ہیں, ہم سب سمجھدار لوگ ہیں. درست. ملک کے آج یہ فیصلہ کرے کہ ہمارا ملک ترقی کر رہا ہے. اگر ہمارا ملک بہتر چل رہا ہے تو بالکل اس راستے پر چلتے رہیں. ٹھیک ٹھیک بات. اگر نہیں چل رہا تو اصلاح کریں, اور اصلاح کا راستہ آئین کے اندر ہے. درست بات ہے آپ کی. ون لاسٹ کوشچن, بالکل پروگرام ہمیں کلوز کرنا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات کیسے ہیں آج کل نون لیگ کے؟ بالکل سب سے تعلقات ہوتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات کا مقصد کیا ہے؟ آئین کا راستہ ہے. فوج ہو, انٹیلیجنس کے ادارے ہوں, عدلیہ ہو, میڈیا ہو, پارلیمان ہو, حکومت ہو, ان سب کا تعلق جو ہے وہ آئین کے اندر موجود ہے. اس سے تعلق کم ہوگا تو مسئلہ ہوگا, اس سے تعلق زیادہ ہوگا تو مسئلہ ہوگا. آج کل تعلقات کیسے ہیں؟ اچھے ہیں, خراب ہیں, ایوریج ہیں؟ تعلقات آئین کے مطابق ہونے اسٹیٹس کو چاہیے. آئین کے مطابق ہونے اچھے ہیں, خراب ہیں؟ آئین کے مطابق ہونے چاہیے. سر میرے سوال کا اچھے جواب خراب دیکھیں, میں نے کچھ ذاتی مفاد نہیں حاصل کرنا, میں نے حکومت نہیں لینی, میں نے الیکشن چوری نہیں کرنا. میں تو آئین کی بات کر رہا ہوں, درست. میں ملک کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک. اگر یہ تعلقات آئین کے مطابق ہوں گے تو ہمارا ملک آگے چلے گا. درست, بہت اچھی بات ہے سر. بہت بہت شکریہ شاہد خاقان عباسی صاحب, سابق وزیر اعظم پاکستان. بڑے اہم سوالات کے ملکی سیاسی صورتحال کے حوالے سے, اور خاص طور پہ افغانستان کے صورتحال کے حوالے سے جواب دے رہے تھے. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اللہ حافظ.